बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 14 अगस्त है 2023 और पाकिस्तान की 76वीं सालगिरह है। आज़ादी का दिन है जो हम मना रहे हैं। हर तरफ झंडे लहरा रहे हैं, हर तरफ नबी हों तो बड़े बड़े शहरों में तो हैं। और एक चीज़ मैंने देखी है कि पाकिस्तान का जो आज़ादी का दिन है, जितना जोश व खरोश से मनाया जाता है हर साल, वो 30-35 साल पहले इतना नहीं था। और इसमें हर साल इजाफ़ा हो रहा है, अच्छी बात है। और मेरी दुआ है कि ये मुल्क ता क़यामत सलामत रहे और इक़्तिसादी, सियासी, समाजी और इवन मजहबी लिहाज से एक मजबूत मुल्क हो, जहाँ लोग खुशहाली की ज़िंदगी गुजारे, जहाँ समाजी कानूनी इंसाफ हो और हर एक के हकूक़ बाहिफाजत हों। मैं इस आज़ादी के दिन से एक आपको कहानी सुनाता हूँ, जिसमें हम सब के लिए एक सबक है और आज़ादी के दिन को भी रिलेट करता है। एक बादशाह जा रहा था घोड़े पे अपने वज़ीर के साथ जंगल में, जब उसने एक लकड़हारे को देखा जो अपने बहुत आम सस्ते जूते और कुल्हाड़े को एक कश्मीरी शाल से साफ़ कर रहा था। बादशाह ने वज़ीर से कहा कि बड़ा बेवकूफ़ है, इतना कीमती कश्मीरी शाल से ये आम से कुल्हाड़ा और जूते साफ़ कर रहा है। बादशाह ने कहा, सर ये बेवकूफ़ नहीं है, ये है अक्लमंद, अपने नफ़े नुकसान को पहचानता है, लेकिन बात ये है कि ये बेकदरा है। ये जो कुल्हाड़ा और जूते हैं इसने अपनी मेहनत से ख़रीदे, जबकि ये जो शाल है ये इसके दादा को महाराजा ऑफ कश्मीर ने गिफ्ट किया था। वो इस इलाके में आया था शिकार खेलने, तो उसने जाते हुए ये इसके दादे को दे दिया था। इसके दादे ने उसकी हिफाजत की, इसके बाप को दिया। बाप ने इसकी उतनी हिफाजत नहीं की, लेकिन फिर भी उसने इसको संभाल के रखा, इस बेटे को दे दिया। अब बेटा इसको आम इस्तेमाल के लिए घुमाता है और इसी में जंगल में सोते हुए इसको ओढ़ लेता है और अब जूतों और कुल्हाड़े को भी साफ़ करने लगा है। उसने कहा, बादशाह सलामत, ये बेकदरा है। तो मैं ये कहता जाऊं, ये जो हमारी अब 3rd जनरेशन है, इसको आज़ादी की कदर करनी चाहिए। और आज़ादी की कीमत है, आज़ादी की कदर है, वो कश्मीरी शाल है, जिससे हमें अपने जो हमारे पेटी इंटरेस्ट हैं, वो कुल्हाड़ा और जूते, हमारे पेटी इंटरेस्ट, उसके लिए ख़राब नहीं करना चाहिए। ये मुल्क है तो हम हैं। ये मुल्क बना था 2 नेशन थ्योरी पे, जो सर सैयद अहमद ख़ान ने प्रोपाउंड की थी। और उसका बेसिकली क्रक्स ये था कि हिंदुस्तान में 2 कौमें रहती हैं और इनका मज़हब, इनका डे टू डे लाइफ स्टाइल और इनका जो इवन इक़्तिसादी इनके जो इंटरेस्ट हैं वो डिफरेंट हैं, वो आपस में क्लैश करती रहेंगी। तो हमें एक इंडिपेंडेंट कंट्री चाहिए, जो मुस्लिम लीग की स्ट्रगल थी जिसमें कामयाब हुआ। अब इस मुल्क की आज़ादी के वक्त 4-5 क्लासेस थी। एक बिज़नेस क्लास थी जिसके अपने बिज़नेस इंटरेस्ट थे कि हिंदू की डोमिनेंस से हम आज़ाद होकर अवे फ्रॉम अपना बिज़नेस कर सकें, कारोबार। एक लैंडलॉर्ड क्लास थी, बड़े बड़े ज़मींदार जो चाहते थे कि लैंड रिफॉर्म्स ना हैं, हमारी जागीरों को कोई टच न करे, हमारी वो चौधराहट कायम रहे। इसलिए आप देखें बड़े बड़े लैंड लॉर्ड्स मुस्लिम लीग में शामिल हुए और मुस्लिम लीग की हुकूमत ने भी उनको कोई लैंड रिफॉर्म्स कोई टच नहीं किया। तीसरा पॉलिटिकल थे, सियासी लोग,
وہ زیادہ مسلم لیگی تھے یا پھر کچھ کانگریس کے تھے یا چھوٹی پارٹیاں تھیں جن کو پھر آئرن ہینڈ ڈیل کیا گیا، اور چونکہ جمہوری سفر تو پھر قائم رہ نہیں سکا تو وہ پھر انہوں نے بھی سفر کیا۔ ایک مذہبی کلاس تھی، مذہبی کلاس نے پھر بھی پاکستان کی کریشن کو اپوز کیا، جس طرح جو دیوبند کلاس تھی یا جمعیت علماء ہند تھی، جو کمفرٹیبل نہیں تھے، لیکن آزادی کے بعد انہوں نے ریکنسائل کیا، پاکستان کو پھر ویلکم کہا اور اسی میں رہے۔ لیکن سب سے جو بڑی کلاس تھی وہ کامن مین کلاس تھی، جو عام شخص تھا، اور یہ اکثر لوور کلاس تھی، لوور مڈل کلاس تھی، جو کہ اس وقت کی آبادی جو کہ 75 ملین تھی، جس میں مشرقی پاکستان بھی تھا۔ اب تو ہماری آبادی 240 ملین ہو گئی ہے اور ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بن چکا ہے، لیکن اس وقت 75 ملین تھی، 7.5 کروڑ۔ اس میں جو زیادہ تھے 5.5-6 کروڑ لوگ، وہ تھے کہ جو کامن مین تھا، جس کی بھی اس ملک سے بڑی امیدیں وابستہ تھی کہ ہمارے بچے اچھے اسکولوں میں جائیں گے، ہمیں سماجی قانونی آزادی ہوگی، ہمیں گائے ذبح کرنے کی اجازت ہوگی، اور ہمارے حقوق کو کوئی پامال نہیں کرے گا جیسے ہندو کر رہا تھا۔ ان کی آبادی زیادہ تھی، ہم اپنی ایک جمہوری راستہ اختیار کریں گے جو ہمارا اپنا ہوگا، جہاں ہندوؤں کی ڈومیننس نہیں ہوگی۔ اور اس میں منورٹی کلاس بھی تھی جو یہاں رہنا چاہتی تھی، جیسے سندھ میں ہندو تھے، بلوچستان میں، پختونخوا میں۔ لیکن انفارچونیٹلی جو کامن کلاس ہے اس کو اس ملک سے کچھ نہیں ملا بھی تو تھوڑا ملا۔ اگر ان کے حقوق بنتے تھے 70% تو ان کو 15% بھی مشکل سے ملا۔ اور یہ جو کامن مین کلاس تھی، یہ مسلم لیگ کی بھی اسٹرینتھ تھی، یہ آزادی کی جو جہدوجہد ہے، جو اسٹرگل ہے، اس کی بھی اسٹرینتھ تھی۔ اور بعد میں جو ہماری بڑی بڑی آرگنائزیشن ہے اس میں ورکنگ اسٹرینتھ بھی یہ تھی۔ تو میں یہ کہتا جاؤں کہ آزادی کے اس دن میں ہمیں وہ کامن مین کے لیے کرنا چاہیے کچھ، اور جو خاص کر ہمارا حکمران طبقہ ہے وہ ایسی پالیسیز بنائے کہ جس سے یہ ملک خوشحال ہو۔ دیکھیں، آزادی کا دن منانا کافی نہیں ہوتا، آزادی کے دن کے پیچھے اسپرٹ ہے، اسٹرگل ہوتی ہے ایک، جو ایک 14 اگست سے دوسرے 14 اگست تک جانی چاہیے۔ تو میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں، آزادی کا دن مبارک، اور اللہ کرے کہ جو اگلا آزادی کا دن آئے، شاید ہم زندہ ہوں نہ ہوں، اگلے آزادی کے دن تک یہ ملک ایک خوشحالی کے راستے سے گزرے۔ اللہ کرے اس ملک میں فیئر الیکشنز ہوں، ایک مضبوط جمہوریت آئے، ہمارے بیرونی قرضے کم ہوں، ہماری نفرتیں کم ہوں، مذہبی جو آزادی ہے وہ ہر ایک کو نصیب ہو، اور سماجی، قانونی اور اقتصادی انصاف اور آزادی ہر شخص کو ملے۔ اللہ سب کو سلامت رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔